अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुड मॉर्निंग और हैव अ नाइस गुड मॉर्निंग। माशाल्लाह आज फिर जो है बारिश सुबह सुबह ही स्टार्ट हो चुकी है और मौसम चूँकि कल से ही काफ़ी अच्छा काफ़ी खुशगवार हो गया था और सुबह से ही बादल जो है वो रात भर रहे आसमान पे और सुबह फिर अल्हम्दुलिल्लाह बारिश भी पड़े और अभी से कुछ देर पहले ही बारिश स्टार्ट हुई है। गो के अभी हल्की हल्की बारिश है लेकिन मौसम जो है वो काफ़ी खुशगवार हो गया है। स्पेशली आप सुबह जब ड्यूटी के लिए निकलें, आप पढ़ाई के लिए निकलें तो आप ज़रा जल्दी निकलें क्योंकि रोडों पे स्लिप होगा, ताकि आपको कुछ जल्दी ना करनी पड़े। अगर आम दिनों के मुकाबले में आप 10 से 15 मिनट का फासला रख के निकलें ताकि आप बर वक्त अपनी ड्यूटी पे पहुंच सकें। और उगी बाज़ार के ये सुबह सुबह के मनाजिर हैं, बिल्कुल सूना सूना और वीरान वीरान सा बाजार लग रहा है। दिन को जहां इतनी बड़ी रश होती है तो इस टाइम आप बाजार को देखें तो बड़ा ही अजीब सा लग रहा है। बहरहाल बारिश हो रही है और छोटे बच्चों को जब स्कूल भेजें तो उनको अकेले ना भेजें, उनके साथ कोई बड़ा आए और बच्चों को स्कूल छोड़े, क्योंकि इन दिनों में बरसात के मौसम में अचानक जो है नदी नाले भी बिखर जाते हैं। इसलिए जिन बच्चों को नदी नालों के पास से गुजर के जाना होता है उन बच्चों के साथ स्पेशली खुद जाएं और हमारे इस मैसेज को भी आगे ज़रूर फैलाते जाएं। और आज की एक अफसोसनाक खबर, उगी दीवान तिजारत उगी के मरकजी फाइनेंस सेक्रेटरी अमीर कासम भुट्टो और आरिफ हाजी गुलखान साहब के मरहूम के साहिबजादे हैं उगी बाजार से जिनका तल्लक है, उनकी हमशीरा आज बहुत हो गई हैं और जिनका नमाज जनाजा जो है आज 2 बजे FC गेट के पास अदा किया जाएगा। तो नमाज जनाजा में भी शिरकत फरमाएं और साथ साथ उन्हें अपनी दुआओं में भी याद रखें। अल्लाह पाक हमारी उस हमशीरा को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, उनकी मंजिलें आसान फरमाए, उनके लवाहिकीन खुसूसन उनके बच्चों को सब्र जमील और इस सब्र जमील पे उन्हें अजर अजीम अता फरमाए और उनकी फैमिली को इनका बेहतरीन नेमुल बदल अता फरमाए। बहरहाल सुबह सुबह जो है मौसम आपके साथ शेयर करना ज़रूरी था और वही मौसम और उसके साथ साथ मैसेज जो हमेशा आस न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से आपको दिया जाता है, क्योंकि आस ही तो आपकी आस है, आपकी आवाज़ है कि आप ड्यूटी पे निकलें तो ज़रा जल्दी से निकलिएगा। पढ़ाई के लिए निकल रहे हैं ज़रा जल्दी से निकलिएगा, क्योंकि रोड आप देखें तो बिल्कुल गीला है और रोड पे स्लिप काफ़ी है। इसलिए आप अगर स्लोली भी जाएं तो आप अपने वक्त से जो है अपने मंजिल मकसूद पे पहुंच सकेंगे। शाहिद खान सलाम कह रहे हैं जी, वालेकुम अस्सलाम शाहिद खान, बहुत शुक्रिया। और अमीन हजारवी कह रहे हैं, डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, लाहौर में ज़बरदस्त बारिश है। ओके जी, अल्लाह करे जी बारिश होती रहे और बारिश होगी तो मौसम अच्छा होगा। सरफराज तनोली सलाम कह रहे हैं जी, वालेकुम अस्सलाम सरफराज। शाहिद खान आपको बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। आप आमीन कह रहे हैं जी, आमीन सुम्मा आमीन। और बारिश माशाल्लाह। वसीम साहब भी सुबह सुबह अपने स्कूल जाना शुरू हो गए हैं जी। वसीम साहब कैसे हैं जी? ठीक है, क्या कहेंगे माशाल्लाह बारिश के हवाले से? बड़ा मजा आया, मौसम माशाल्लाह बहुत खुशगवार हुआ, बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस हो रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ा फजल किया। ठीक है जी वसीम साहब, थैंक यू सो मच जी। तो जी वीवर सुबह सुबह चूँकि सारे लोग निकलते हैं और शाह साहब जो हैं नाज़िक हुसैन शाह साहब माशाल्लाह अपनी ड्यूटी पे 7:30 बजे स्कूल है लेकिन बड़ी जल्दी निकलते हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। शाह साहब वेलकम जी, आप सुबह सुबह लाइव आ रहे हैं। वैसे तो आपसे मेरी डेली मुलाकात होती है, तो आज मैंने लाइव किया था बारिश के हवाले से। तो क्या कहेंगे बारिश के हवाले से, क्या कहना चाहेंगे? अल्लाह की रहमत है जी। अभी मैं रास्ते में सोच रहा था, जमीन मुर्दा हो गई थी, अभी जमीन में जान पड़ गई, जान पड़ गई है माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा शाह साहब, आपकी हाजिरी तो 7:30 बजे है, तो अर्ली इन द मॉर्निंग क्या जीरो पीरियड होता है सुबह सुबह? जीरो पीरियड की बात, जब मेरा स्कूल थोड़ा सा दूर है, कन्वेंस का मसला होता है, तो मैं पैदल का टाइम लेके आता हूँ। गाड़ी मिली तो ठीक है, ना मिली तो पैदल भी मैं पहुँच जाता हूँ। बिल्कुल माशाल्लाह जी। वो हमारे दादी जो हैं, आप ज्यादा वाकिफ हैं उनसे, वो हाजी साहब फरमाया करते थे कि मुसाफिर शब को निकलते हैं जो जाना दूर होता है। तो क्या बात है जी माशाल्लाह जी। बहुत सारी आपके लिए नेक तमन्नाएं जी शाह साहब, बहुत शुक्रिया। आप हमारी आस न्यूज़ की ज़िन्नत बने जी। उनको भी मेरी तरफ से सलाम, खासतौर पर जो मेरे स्टूडेंट्स हैं माशाल्लाह, तो बहुत बहुत सलाम और बहुत प्यार ढेरों दुआएं। और आपके लिए भी बहुत बहुत दुआएं और बहुत प्यार डॉक्टर साहब आपको। थैंक यू सो मच सर, थैंक यू जी, अल्लाह आपको खुश रखे सर। जी माशाल्लाह जी, टीचर रजा से सुबह सुबह मुलाकात होती है। इफ्ती भाई भी टीचर हैं और ये इफ्ती भाई भी जो है वो सुबह सुबह पहुंच चुके हैं माशाल्लाह। मौसम जो है वो काफ़ी बेहतर हो गया है और अल्लाह करे
ہے کہ اسی طرح بارش رہے, موسم مزید بہتر ہو جائے گا. اور شاہد خان امین کہہ رہے ہیں جی, ابو عارف کہہ رہے ہیں جی گڈ مارننگ, رشید کہہ رہے ہیں جی السلام علیکم. اسلام آباد میں بھی بہت تیز بارش ہے. اوکے جی, لگتا ہے پورے ملک میں ہی بارش ہے, لاہور اسلام آباد میں بارش ہو رہی ہے. الحمدللہ مونسون جو ہے وہ برس رہا ہے اور جم کے برس رہا ہے. اللہ کرے کہ برسے, کیونکہ پانی کی بھی بہت کمی ہو گئی تھی. اور اسپیشلی ہمارے جو کسان ہیں ان کی جو ہے انشاءاللہ سکون انہیں ضرور ملا ہوگا, چونکہ ابھی اس بارش سے کم سے کم زمین جو ہے وہ بڑی اچھی ہو گئی, کاشت کے قابل ہو گئی. مکئی کی فصل جو ہے لوگوں نے کاشت کرنی ہے, چونکہ آلریڈی لوگ تھوڑا سا لیٹ ہو چکے ہیں, اور الحمدللہ اس بارش سے یہ فائدہ بھی ہو گیا ہے. شاہد خان کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب دبئی میں بہت گرمی ہے. اوکے جی, اللہ کرے وہاں بھی بارش ہو جائے. جیسے کل پرسوں میں لائیو تھا تو سارے کہہ رہے تھے کہ جی اسلام آباد میں, لاہور میں بہت گرمی ہے, اور آج الحمدللہ سب خوشخبری سنا رہے ہیں کہ وہاں پہ بارش ہو رہی ہے. تو اللہ کرے کہ آپ کے وہاں بھی سعودی عرب میں بھی زبردست قسم کی بارش ہو جائے, دبئی میں بھی بارش ہو جائے, گلف کنٹریز میں ہمارے جتنے لوگ پریشان ہیں. آپ فیاض ننولی کہہ رہے ہیں جی ماشاءاللہ, اور فیاض ننولی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ رہے ہیں. یاسر السلام علیکم کہہ رہے ہیں جی, بہت شکریہ سب لوگوں کا ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اور اجازت چاہوں گا کیونکہ میرے بھی ابھی ڈیوٹی کا ٹائم ہے. صبح صبح جو ہے وعلیکم السلام, السلام علیکم بیٹا, کیسے ہیں, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا عبد الباسط نام ہے. عبد الباسط, کام کرتے پڑھتے ہیں؟ میں کام کرتا ہوں. کدھر؟ میں ٹرک کے ساتھ ہوتا ہوں. اچھا ماشاءاللہ, کہاں کے رہنے والے ہیں؟ ہم نمبل کٹھا کے رہنے والے. نمبل کٹھا. آس نیوز دیکھتے رہتے ہیں؟ جی جی, آس نیوز پہ آپ لائیو آ رہے ہیں جی, دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے, بہت سارے ممالک سے لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں. تو کیا کہیں گے بارش کے حوالے سے, کتنا مزہ آ رہا ہے؟ بارش اللہ کا کرم ہے, اس وقت ہم پہ میں بھی بارش لگی ہوئی ہے. تو کافی دن بہت زیادہ گرمی تھی, اس کی وجہ سے لوگوں کو پانی کی بہت پریشانی تھی. تو آج الحمدللہ ہفتہ ہو گیا بارش لگی ہوئی ہے, تو لوگ اللہ سے بہت شکر ادا کرتے ہیں اللہ کا کہ نعمت کی بارش ہو رہی ہے. کیا بات ہے. اچھا, آپ اپنے کسی خاص دوست کے نام اس بارش میں کوئی پیغام دینا چاہیں تو؟ ایک سال میں تو کوئی پیغام نہیں دینا چاہتا, تو آپ کو جب سے دیکھے تو میں نے بولا چلو میں دو چار باتیں کر دوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بالکل یہی بات ہے بیٹا, یہ ایک یادگار ہے, آ جائے گی, اور آپ کے چاہنے والے, آپ کے دوست, آپ کے رشتے دار آپ کو دوست آپ کے دیکھیں گے اور خوش ہوں گے. تھینک یو سو مچ. ٹھیک ہے. اوکے جی, بارش اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا صبح ڈیوٹی پہ جانا, اور ماشاءاللہ میاں سید الرحمان صاحب جو سبزی فروٹ یونین کے جنرل سیکرٹری ہیں, ان سے تھوڑی سی گپ شپ کریں گے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام سر. میاں صاحب ماشاءاللہ بارش ہوئی ہے, بڑے کھلے کھلے نظر آ رہے ہیں, بڑے خوش نظر آ رہے ہیں, کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ ہم تو صبح اٹھ کر نماز کی رہے, اٹھ جاتے ہیں تو خوشی محسوس ہوتی ہے. یہ تو اللہ باران رحمت, اللہ پاک کا رحمت ہے, اور شکر الحمدللہ اس کے قابل نہیں, اور اللہ پاک ہمارے گناہ معاف کر دیں, اور اللہ پروردگار یہ دچائے کہ تمام مسلمانوں پہ رحم کریں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا میاں صاحب, کسی خاص دوست کے نام کوئی خاص پیغام اس بارش کے موسم میں؟ میں تو خاص پیغام یہ آصف بھائی کو کہہ رہا ہوں, آصف بھائی, آصف نیوز اور جماعت بھائی کو, ماشاءاللہ بہت خوبصورت موسم ہے, اور آپ کو بھی چاہیے کہ یہاں پہ آئے, بازار میں لوگوں سے میٹنگ کریں, اور آپ اس خوبصورت موسم سے لطف اندوز ہو گئے. کیا بات ہے, چلیں ضرور آصف بھائی آپ کی بات سنیں گے جی. تھینک یو سو مچ میاں صاحب, تھینک یو. محبوب خان کراچی میں گرمی ہے. اوکے جی, اللہ کرے بارش ہو جائے. عارف حمید کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور چونکہ ڈیوٹی کا ٹائم ہے, مجھے بھی چونکہ ڈیوٹی پہ نکلنا ہوگا, اس لیے آپ سے اجازت چاہوں گا. زیادہ آپ سے بات نہیں ہو پائے گی, کیونکہ میں اگر باتوں میں لگ گیا تو باتیں تو ختم نہیں ہوں گی, لیکن ڈیوٹی کا ٹائم جو ہے وہ نکل جائے گا, تو ڈیوٹی پہ جانا ہی ضروری ہے. اس لیے آپ سے اجازت بھی چاہیں گے, اس دعا اور امید کے ساتھ کہ زندگی نہیں تو بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی, جب تک آپ نے اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, اور ہم سب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. زہیب طاہر ہمارے ساتھ ہیں جی. حافظ صاحب ٹھیک ہیں؟ زہیب طاہر, آپ کا بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اور چونکہ میسیج آپ کے مزید بھی آ رہے ہیں, لیکن میں آپ سے اجازت چاہوں گا, مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. ٹڑا ببائے.